हेलो एंड वेलकम टू गुड बेटर बेहतरीन। आज के डिस्कशन का टॉपिक है द ड्रामा डिबेट, whether our entertainment channels should produce and present dramas based on the central themes of all things wrong in society, all the social ills, malpractices, injustice, any ugly truths and hard realities of a patriarchal society, any cruelty or any breach of trust, safety, and security happening in society. Then there's another school of thought who believe that what we want to see should be shown. यानी कि हम मुआशरे में जो चेंज, जो इम्प्रूवमेंट, जो बेहतरी, जो इस्लाह और जो अच्छाई देखना चाहते हैं, हमको उसको प्रमोट करने के लिए वही प्रोजेक्ट करना चाहिए। यानी कि अच्छाई देखने के लिए अच्छाई दिखानी और अच्छाई का प्रचार और उसको रोल मॉडल करना, पॉजिटिव और हेल्दी बिहेवियर्स को रोल मॉडल करना और अच्छाई दिखाने से ही अच्छाई मुआशरे में वुकू पजीर होगी। अब कौन सही है, किसका पॉइंट ऑफ व्यू रियलिस्टिक है, किसका पॉइंट ऑफ व्यू डिजायरेबल रिजल्ट्स लेकर आएगा? आया ये कि जो पहले वाले लोग हैं, यानी कि जो कहते हैं कि नहीं, हम इस तरह गलत चीज़ों से आंखें मूंद के नहीं बैठ सकते, बुराई को ढूंढ के, उसको खोज के, उसको आइडेंटिफाई करके, उसको हाईलाइट करके, फिर ब्रॉडकास्ट करके, फिर प्रोजेक्ट करके, फिर रेडिएट करके और उसको घर घर पे हर एक के टेलीविजन स्क्रीन्स पे पहुंचाकर ऊंची आवाज में बयान करने से ही लोग अवेयर होंगे, अलर्ट होंगे और बुराई का सद्देबाब होगा। दूसरी तरफ के लोग ये कहते हैं कि जब आप बुराई को बार बार प्रोजेक्ट करेंगे, बार बार उसको नॉर्मलाइज करेंगे, बुलंद आवाज में ना गुफ्तबे बातें जो कि वाकई बहुत हार्ड एंड हार्श रियलिटीज़ हैं, और जो भी जुल्म और लैक ऑफ कंसिडरेशन चाहे मुआशरे का कोई भी फर्द हो, यहाँ पर बात सिर्फ फेमिनिज्म की नहीं हो रही, ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच की ज़रूरत है। क्यों? तो जब दुनिया में सिर्फ दो ही चीज़ों की तफरीक है, यानी कि अच्छाई और बुराई, तो फिर हमको सिर्फ बुराई को बुराई की हद तक देखकर और उसको टैकल और उसको डिमिनिश और उसको एलिमिनेट और इरेडिकेट करने के टूल्स और इंस्ट्रूमेंट्स बनना चाहिए। हम खुद भी और हम ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स, टूल्स, स्ट्रैटेजीज यूज करें जिनसे बुराई कंटेन हो, समेटी जाए और साफ की जाए और ख़त्म की जाए। देखिए, हर माशरे का एक सर्टेन सेट ऑफ स्टैंडर्ड वैल्यूज़ होता है और हमारे माशरे की फैमिली वैल्यूज़, कल्चरल वैल्यूज़ यानी कि लॉयल्टी, फिडेलिटी, बड़ों की रिस्पेक्ट, डिसेंसी, मॉडेस्टी, एक सर्टेन कोड ऑफ कॉन्डक्ट, डेकोरम, हर मामले, हर सिचुएशन, हर बड़े छोटे का लिहाज, ये तमाम चीज़ें हमारे माशरे की सदियों से खूबसूरती का और हमारी आइडेंटिटी का एक लाजमी जुज़्व रही हैं। अच्छा, हकीकत पसंदाना, सोच रखना, अडेप्टिव होना, चीज़ों को नोटिस करना, चीज़ों का जायज़ा लेना, ये सब बहुत ज़रूरी है। मैं इससे बिल्कुल 100% एग्री करती हूँ, लेकिन लेट्स नॉट कंफ्यूज थिंग्स। हर चीज़ को उसके अपने अपने खाने और डिब्बे में रखकर एग्जामिन करें और फिर देखें कि बेस्ट अप्रोच क्या है। देखिए, माशरे का तकद्दुस और फैमिली वैल्यूज़ और कल्चरल वैल्यूज़ और हमारी आइंदा नस्ल, हमारे जो यंग एडल्ट्स हैं, हमारे जो टीनेजर्स या अर्ली 20s के जो बच्चे हैं, वो क्या देख रहे हैं, समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, यानी कि उनकी समा व बसर, क्या वो देख रहे हैं और समझ रहे हैं हमारी फैमिली वैल्यूज़ के बारे में। आजकल का मेन एक सोर्स ऑफ लर्निंग, ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट्स है मीडिया, सोशल मीडिया, एंटरटेनमेंट मीडिया, ड्रामा, मूवी, फिल्म, कहानी। The storytellers of our society are portraying the picture of our culture and of our values, of the family unit, of the communities, of the groups and of society in general. और ये मैं इस वक्त बात कर रही हूँ हमारे ड्रामा की। फिल्म एक और बहुत बड़ा लार्ज मीडियम हो जाता है। ड्रामे से शुरू करते हैं। हर सोसाइटी में जो स्टैंडर्ड रूल्स हैं वो मस्बत, पॉजिटिव अच्छाइयों पे बेस्ड होते हैं, यानी कि जिस तरह मुआशरा होना चाहिए उसके हिसाब से रूल्स होते हैं और रूल्स सही होते हैं,
رولز اچھائی پہ بیسڈ ہوتے ہیں, کریکٹنس پہ مبنی ہوتے ہیں, خوبصورتی پہ, یعنی ایوری بڈی شوڈ بہیو ٹو دا بیسٹ آف دیئر کیپیسٹیز. ہر ایک ایتھیکل ہو, ہر ایک سچا ہو, دیانتدار ہو, ایماندار ہو, روپے پیسے کی ڈیلنگ کی بات ہو, چاہے آپسی تعلقات کی بات ہو, ہر ایک ڈیسنٹ, ماڈسٹ ہو, ایتھیکل اور ایک مورل ویلیوز جو ہیں اس کی زندہ و تابندہ ہوں, تبھی معاشرہ اینڈ سوسائٹی صحیح طور پہ فنکشن کریں گے. اب یہ تو میں نے بہت ہی ایک پرفیکٹ پکچر پینٹ کر دی, لیکن ہمارے معاشرے میں, نہ صرف یہ ہمارے معاشرے میں بلکہ پوری دنیا میں کوئی بھی معاشرہ اٹھا کے دیکھ لیجئے, یہ جو سارے سیٹ رولز ہیں ان کی خلاف ورزیاں بھی کہیں نہ کہیں ہو جاتی ہیں. تو ان کو ہم کہتے ہیں سوشل ایلز, یا معاشرے میں ناانصافی, یا کوئی بھی خدا نہ کرے کوئی بھی ظلم و زیادتی, کوئی بھی انجسٹس, جہاں پر کسی بھی معاشرے کے فرد یا گروپ, چاہے انڈیویجول فرد یا گروپ, چاہے وہ جس جینڈر سے تعلق رکھتا ہو, جس طبقے سے تعلق رکھتا ہو, جس بھی جگہ شہر میں رہ رہا ہو, اس کی لائف, اس کی ڈگنیٹی, اس کی سیفٹی کو جہاں پر بھی پامال کیا جا رہا ہو, یہ کاز فار کنسرن ہے, کاز فار الارم ہے, اور یہ اویئرنیس اس کی ہونی چاہیے اور اس کا ایکشن لینا چاہیے. اس کا ایکشن, اس کا سد باب, مظلوم کی مدد, یہ سب عین کرنے کے کام ہیں. میرا آج کی بات کا مدعا یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں they should be part of a special news bulletin, a special news report where the grown-ups of the house, where the adult members of the society جو کہ باشعور ہیں اور اثر و رسوخ والے ہیں, وہ یہ رپورٹس, یہ اپڈیٹس, یہ حقائق غور سے دیکھیں اور مسائل کو بیان کرنے کے فوراً ساتھ ان کے حل کا طریقہ بھی بتانا چاہیے. دیکھیے, کام کرنا, اچھا کام کرنا بہت اچھی بات ہے, لیکن ہر کام کو کرنے کا ایک اصول, ایک اسلوب اور طریقہ ہوتا ہے. اینڈ یو نو واٹ ڈیئر فرینڈس, میرے بہنوں اور بھائیوں اور تمام پروڈیوسرز, ڈائریکٹرز, رائٹرز, یا جو کوئی بھی اتھارٹی فگرز, اگر ان تک میرا یہ ہمبل میسج پہنچ رہا ہے تو میں آپ سے مخاطب ہوں. اگر آپ کے پاس رتبہ ہے, مرتبہ ہے, لوگ آپ کی بات سنتے ہیں کیونکہ آپ کسی بھی آرگنائزیشن, کمپنی, اسکول, کالج کے پرنسپل, ہیڈ ماسٹر, ڈین, یعنی کہ یا تو آپ کسی چینل کے ہیڈ ہیں, یا آپ کے ہاتھ میں قلم ہے اور آپ اسکرپٹ رائٹر ہیں, یا ڈائریکٹر ہیں اور اسکرین پلے آپ کے ہاتھوں میں ہے, اور آپ ایکٹر ہیں اور آپ اسکرین کو یو آر سیٹنگ اٹ ابلیز ود یور پورٹریل آف کیریکٹرز. تو آپس میں ڈسکس کیجئے اور اچھائی کو پروموٹ کیجئے. غلطی کو اگر آپ نشاندہی کر رہے ہیں, اگر آپ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں, اور اگر آپ اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, اور اگر آپ اس کو ایک بہت پروناؤنسڈ ایفیکٹ کے ساتھ, اور چاہے وہ ساؤنڈ ایفیکٹس ہوں, چاہے وہ ویژول ایفیکٹ ہوں, آپ لوگوں کو مینٹلی, سائیکولوجیکلی, ایموشنلی آپ امپیکٹ بھی کر رہے ہیں. اور اگر آپ معاشرے کی کوئی بھی ہارڈ, ہارش, دل کو ہلا دینے والی یا دل دکھا دینے والی یا اخلاق سوز یا حیا سوز یا کوئی بھی غلط میل پریکٹس کے اوپر آپ روشنی ڈال رہے ہیں, تو اسی ایک سانس میں آپ کو اس کی اصلاح, اس کا سد باب, اس کا حل, کہ بھائی اگر یہ ہو رہا ہے کسی کے بھی شہر میں, تو پھر اگر کوئی ایسی انجسٹس دیکھے تو کون سی اتھارٹی کو مطلع کرے, تو پھر کس طرح مظلوم کی مدد کی جائے. کیا مظلوم کے لیے صرف آپ نے اس کو ایک تماشا بنا دیا, آپ نے اس کو پرائم ٹائم انٹرٹینمنٹ کا سبجیکٹ بنا دیا, یعنی برائی جو صرف ایک مخصوص جگہ ہو رہی تھی, آپ نے اس کو گلوریفائی کر کے, اور آپ نے اس کو اپنے چینل کے لیے, اپنے ڈرامہ کے لیے ایک سبجیکٹ میٹر بنا کے, ایک ٹی آر پی میگنیٹ کے طور پہ یوز کر کے, آپ نے ایک ناگفتہ برائی کو, جس کا ذکر زبان زد عام نہیں ہونا چاہیے, جس کا ذکر ینگ امپریشنبل مائنڈز کے سامنے نہیں ہونا چاہیے, جس کو برسر عام اور اعلان کر کے اور لاؤڈ سپیکرز پہ صرف اس کی تشہیر نہیں ہونی چاہیے. آپ نے ایسے ٹاپک کو, جو کہ ایک اسپیشل رپورٹ یا بلیٹن یا گورنمنٹ کی اتھارٹیز اور آفیشلز کی نظروں میں لانے والی بات تھی, آپ نے اس کو ڈرامہ بنا دیا,
आपने उसको खेल तमाशा और दिल लगी का सामान बना दिया और आप ये सोच रहे हैं कि ये यानी बुराई को इस इतनी साइज की बुराई को आप मैग्नीफाइंग लेंस लगाकर बड़ा कर और बहुत अच्छी स्टार कास्ट उसके साथ जोड़कर और एक ज़बरदस्त सा बैकग्राउंड म्यूजिक एंड बिग बजट प्रोडक्शन बना के डू यू थिंक यू आर एक्चुअली टैकलिंग दैट सोशल इल? क्या आप उसको इराडिकेट और एलिमिनेट कर रहे हैं या फिर आप बहुत कुछ गलत कर रहे हैं? आप उसको नॉर्मलाइज कर रहे हैं, आप उसको प्रोजेक्ट करके प्रमोट कर रहे हैं, आप उसको इलेबोरेट करके इस्टेब्लिश कर रहे हैं और आप उसको नॉर्मलाइज करके नॉर्म बना रहे हैं. यानी जो चीज़ एक्सेप्शन टू द रूल था, you've made it into a rule now. Because if you are promoting and showing something and making it exhibition material, and if you are showing it without any shade of embarrassment, without any shade or iota of responsibility, and you are just showing your callousness. I'm not saying carelessness, this is a callous attitude. Your callousness by showing that yes, this is an ugly truth of society. This is hard and harsh and condemnable, and this is the highest kind of social injustice, and this is cruelty. And over here, this person or this group of people are being victimized. But you know what? I've made it into a highly glorified drama with some excellent vocals and background music and an OST fetching millions of views.